अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत से दोस्तों की फरमाइश थी कि हजरत कोई एक आसान लहजा रिकॉर्ड कर दीजिए ताकि हम भी उसको प्रैक्टिस कर सके। तो उनकी फरमाइश के मुताबिक मकाम कुर्द में ये लहजा रिकॉर्ड किया जा रहा है। आप उसको सुने और याद करें। देखिए, कोई भी लहजा हो, सब लहजे आसान है, उसको बार बार सुनना होता है और मश्क करना होता है। चलिए फिर शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। मालिकि यौमिद्दीन। सीधी आवाज रहेगी। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। क़ुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह वरअयतन नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिरहु इन्नहु कान तव्वाबा। ये लहजा था मकाम कुर्द। इसके बाद अगर आप पढ़ना चाहते हैं भी पढ़ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इंक़ुस मिन्हु क़लीला अव ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तर्तीला इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला इन्ना नाशिअतल लैलि हिय अशद्दु वक़अन व अक़वमु क़ीला इन्ना लका फ़िन्नहारि सबहन तवीला वज़्कुर इस्म रब्बिका वतबत्तल इलैहि तब्तीला रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हु फत्तख़िज़हु वकीला वस्बिर अला मा यक़ूलून واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما إن لدينا أنكالا
وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا. تو آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اور اگر آپ آن لائن قرآن کریم قاعدہ ہردوئی والا قاعدہ جو ہے وہ پڑھنا چاہتے ہیں یا ناظرہ قرآن پڑھنا چاہتے ہیں یا شعبہ حفظ میں داخلہ لینا چاہتے ہیں، حفظ پڑھنا چاہتے ہیں یا روایت حفظ پڑھنا چاہتے ہیں یا عربی سبع ثلاثہ عشرہ صغیر کبیر پڑھنا چاہتے ہیں یا ایک سالہ تفسیر کورس کرنا چاہتے ہیں یا ایک سالہ اسلامک کورس جس میں آپ کے روزمرہ کے مسائل آپ کو معلوم ہو جائے وہ کرنا چاہتے ہیں، اسی طریقے سے عقائد کورس کرنا چاہتے ہیں، زکوٰۃ کورس کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل کا حل کیا جائے گا. تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں. جب تک کے لیے فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.